औज़ुबिल्लाहिमिनश्शैतानिर्रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। ये थोड़ा सा क्लिप देख लें, फिर बात करते हैं इस पे। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सुल्तानुल सूफिया हुज़ूर दाता गंज बख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के उर्स मुबारक के मौका के ऊपर जिस तरीके से लब्बैकी फितने ने 3 दिन तक मस्जिद की तौहीन की, मज़ार की तौहीन की, हुज़ूर दाता साहब की बारगाह की तौहीन की। और जी वीडियो आपने देखी, ये वीडियो शेयर की है इरफान यूसुफ साहब, MSM सदर हैं यूथ मिनाजुल कुरान के, और उनके कुछ कलामात भी थे। तो उस हवाले से मैंने ये वीडियो मैं बना रहा हूँ, और मेरा ये मकसद किसी भी जमात की दिल आज़ारी करना नहीं है। मेरा मकसद सिर्फ़ ये है कि मुसलमान भाई भाई हैं, क्योंकि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि किसी गोरे को किसी काले पर, किसी काले को किसी गोरे पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं, किसी अरबी को किसी अजमी पर कोई फ़ौक़ियत हासिल नहीं, तमाम मुसलमान मुसलमान के भाई हैं। और कुरान करीम में अल्लाह तबारक व तआला फरमाते हैं सूरह अल हिजरात में, मोमन तो एक दूसरे के भाई हैं, लिहाजा अपने भाइयों के दरमियान तल्लुकात दुरुस्त करो और अल्लाह से डरो, उम्मीद है कि तुम पर रहम किया जाए। तो अगर ऐसा कुछ हुआ, वहाँ पर बदमज़गी पाई गई, ये मैंने तो धक्केशाही देखी है कि ये लोग खड़े थे, को एक का धक्का लगा, और ऐसा अमल मैंने कुछ नहीं देखा। लेकिन ये इरफान यूसुफ साहब, माजरत के साथ, आप सदर भी हैं, आपके असल रसूख भी होंगे, मैं एक अदना सा आम शहरी हूँ, कोई आलिम दीन नहीं हूँ, तालब इल्म हूँ, और मेरी क्या मजाल कि मैं आप जैसी बड़ी जमातों के मुतल्लिक़ बात कर सकूँ। लेकिन हक़ की बात यही कहूँगा कि आका करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का भी फरमान है कि मुसलमान मुसलमान का भाई है, तो हमें ऐसा ढंढोरा नहीं पीटना चाहिए जिससे मुसलमान की दिल आज़ारी हो। TLP वालों में ऐसा, मैंने अगर कोई ऐसा वहाँ पे माजरा हुआ है तो ये इंतहाई बुरी बात थी, ये ऐसा नहीं करना चाहिए था। लेकिन TLP वाले जो हैं, आप ही की तरह, जैसे आपकी जमात बहुत बड़ी जमात है और अशात इस्लाम के लिए काम करती है, और मैं डॉक्टर साहब तरुल कादरी साहब आपकी मुख्तलिफ़ बयानात को सुना, और मैं आपको दिल से चाहता हूँ, मोहब्बत करता हूँ आपसे, और आपकी बहुत सी किताबें भी मैंने पढ़ी। इसी तरह मैं अपने तमाम मुल्क में बसने वाले मुसलमानों से भी मोहब्बत करता हूँ, चाहे वो किसी भी जमात से हों। तरीक़े लब्बैक में भी हाफ़िज़ कुरान भी हैं, कारी कुरान भी हैं, तर्जुमा तफसीर भी जिन्होंने पढ़ी हुई है, मदारस के तलबा भी हैं, उसके अलावा मसाजिद के इमाम भी हैं, वो भी अहले इल्म हैं। और मेरे ख़्याल से ऐसा कोई होगा तो वो मुनाफिक होगा जिसने ऐसा किया होगा। दूसरी बात आपकी रही कि जूतों समेत अंदर दाखिल हो गया, मस्जिद की उन्होंने तौहीन की, तो जूतों समेत ये तो बात मेरी मानने वाली नहीं है कि मस्जिद के अंदर कोई भी मुसलमान जूतों समेत चले जाए। वो मुनाफिक होंगे, वो यहूद के लांच किए गए होंगे लोग जिन्होंने ऐसा किया। तो ऐसा अगर हुआ है तो वो बहुत बुरा हुआ है। लेकिन मैं यही कहूँगा कि मुसलमानों के दरमियान इंतशार फैलाना, तफरका फैलाना, ये कोई अच्छी बात नहीं है। अगर कोई मुसलमान भाई गलत रास्ते पे है तो उसे राह रास्त पे लाना, जैसे हम यहूद व हनूद को तो तलकीनें करते हैं, उनको तो हम अपने मज़हब के बारे में बताते हैं, क्या हम अपने मुसलमान भाई को कायल नहीं कर सकते? तो मेरा मकसद सिर्फ़ ये है कि हम लोग एक दूसरे के साथ मिलकर हम काम करें, हम लोग एक पेज पे इकट्ठे होके हम मुसलमानों में इत्तेहाद पैदा कर सकें। नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, क्या तुम्हें मालूम है गीबत क्या है? लोगों ने कहा, अल्लाह और उसके रसूल ज़्यादा वाकिफ़ हैं। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, गीबत यह है कि तुम अपने भाई का जिक्र ऐसे तरीके से करे कि जिसे वो नापसंद करता हो। फिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से पूछा गया कि अगर वो बात वो जो कही जा रही है मेरे भाई के अंदर पाई जाती हो तो क्या वह गीबत होगी? आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, अगर वो बात जो तू कहता है इसके अंदर मौजूद है, यही गीबत है, और अगर इसके मुतल्लक वो बात जो कही इसके अंदर नहीं है तो वो बहतान होगा। इसलिए ये हम इस ऐसे गुनाहों की दलदल में फंसते जा रहे हैं और हम तफरकाबाजी में पड़ते जा रहे हैं। हमें चाहिए कि हम तमाम मुसलमान, तमाम जमातों को एक पेज पे लेके आएँ, और हम
جو حقیقت ہے وہ یہ ہے کہ ہم اپنے اصل دشمنوں کو پہچانیں اور ہم ان کے لیے سخت الفاظ استعمال کریں اور ہم ان کے لیے جہاد کریں۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا طاقتور وہ شخص نہیں ہے جو کشتی میں دوسرے کو پچھاڑ دے، بلکہ طاقت تو در حقیقت وہ ہے جو غصے کے موقع پر اپنے اوپر قابو رکھتا ہے۔ یہ ابو ہریرہ سے روایت ہے، بخاری شریف میں بھی ہے، مسلم میں بھی ہے۔ حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا غصہ شیطانی اثر کا نتیجہ ہے، اور شیطان آگ سے پیدا کیا جاتا ہے اور آگ صرف پانی سے بجھتی ہے۔ تو جس کسی کو غصہ آئے اسے چاہیے کہ وہ وضو کر لے۔ تو میرا مقصد یہی ہے کہ ہم لوگ مسلمانوں کے اندر انتشار پھیلانے کی کوشش نہ کریں، ہم مسلمانوں کو امن و رواداری اور محبت کا پیغام دیں جو ہمیں آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے وراثت میں دیا، اور جو آقا کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ہمیں سکھایا اس پر ہمیں عمل پیرا ہونا چاہیے، نہ کہ ہمیں مسلمان کو یہاں اس نوبت پہ لے آنا چاہیے کہ وہ ایک دوسرے کے دست و گریباں باں ہوں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق دے، اور اللہ تعالیٰ قرآن کریم فرقان حمید سورہ آل عمران میں فرماتے ہیں کہ سب مل کر اللہ کی رسی کو مضبوط پکڑ لو اور تفرقہ میں نہ پڑو۔ اور میں جب سوشل میڈیا کھول کر دیکھتا ہوں تو میں دیکھتا ہوں کہ یہاں پر لوگ مسلمان ایک دوسرے کو برے القابات سے پکار رہے ہوتے ہیں، کوئی یوتھیا کہہ رہا ہے، کوئی پٹواری کہہ رہا ہے، تو خدا را ایسے عوامل مسلمان کو زیب نہیں دیتے، ایسے عوامل ہمیں جہنم کی طرف گھسیٹ کر لے جا رہے ہیں۔ ہم مسلمان ہیں، ہمیں ہمارے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے یہ تلقین فرمائی ہے کہ اپنی زبان اپنے ہاتھ قابو میں رکھو، وہ مومن نہیں جس کے ہاتھ زبان سے کسی دوسرے مسلمان کو تکلیف پہنچے۔ تو ہمیں ایسے عوامل نہیں کرنے چاہیے، چاہے یہ جماعت ہو چاہے وہ جماعت ہو، سب کلمہ گو ہیں، سب مسلمان ہیں، اور ہمیں اپنے اصل دشمنوں کو پہچاننا چاہیے۔ ہمیں چاہیے کہ ہم ان کے خلاف سخت زبانیں استعمال کریں، نہ کہ اپنے مسلمان بھائیوں کے خلاف سخت زبانیں استعمال کریں۔ اللہ پاک ہمیں عمل اور کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اللہ پاک ہمیں ہدایت دے۔ میں کوئی عالم دین نہیں ہوں، میں عام سادہ سا انسان ہوں، لیکن جب میں مسلمانوں کے لیے میرے اندر درد ہے، اور میں جب یہ دیکھتا ہوں کہ مسلمان فرقوں میں بٹے ہوئے ہیں، فتنوں میں پڑے ہوئے ہیں، تفرقہ میں پڑے ہوئے ہیں، اور ایک دوسرے کے دست و گریباں ہیں، تو یقین مانیں میرا دل خون کے آنسو روتا ہے۔ اور میں یہ دعا کرتا ہوں اللہ کریم کہ مسلمانوں میں اتحاد پیدا فرما، ہمیں یہود و ہنود جو ہمارے اصل دشمن ہیں ان پر غلبہ عطا فرما۔ ہم لوگ یہ کون سے عوامل کر رہے ہیں؟ اصل ہم دین سے دور ہیں، ہم راہ ہدایت پر نہیں ہیں، ہم تفرقہ میں پڑے ہوئے ہیں۔ ہم اللہ کی پاک کتاب جو ہے اس کو ترجمہ کے ساتھ پڑھیں، آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی جو حدیث مبارکہ ہیں ان کو پڑھیں۔ میں بھی گناہ گار ہوں، میرے اندر بھی بہت سے برے کام ہیں، لیکن مجھے چاہیے، اسی طرح آپ سب کو چاہیے کہ ہم اپنی زندگی کا محاسبہ کریں، ہم خود کو ٹھیک کریں، اور ہم ایسے ٹھیک ہو جائیں کہ ہم امن و رواداری کا پیغام دے سکیں، ہمارے مشاغل ایسے ہوں کہ لوگ دیکھیں، اور ہمارے کام ایسے ہوں کہ لوگ دیکھیں تو وہ راہ راست پر آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ، میں کسی بھی جماعت کی دل آزاری کرنا میرا مقصد نہیں تھا، میرا مقصد یہ تھا کہ کوئی بھی جماعت آپس میں نہ لڑے، بیٹھ کے اگر کچھ مسئلہ مسائل ہیں تو بیٹھ کے حل کریں، اور اگر آپ کو ایک دوسرے سے اعتراض ہے تو آپ ایک دوسرے کے پاس مت جائیں، آپ ایک دوسرے سے یہ بھی میں نہیں کہوں گا کہ قطع کلامی جو ہے وہ بھی اللہ کے پیارے نبی نے منع فرمائی ہے۔ میں یہی کہوں گا کہ آپس میں محبت بانٹیں، اتفاق بانٹیں، اور ایک پیج پہ اکٹھے ہو جائیں، اپنے اصل دشمنوں کو پہچانیں اور راہ ہدایت پکڑیں۔ اللہ تعالی ہمیں عمل کی توفیق عطا فرمائے۔ والسلام۔